आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पे। आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में एक नए मेहमान के साथ हाज़िर हूँ। आज जो मेरे साथ मेहमान हैं मोहतरम राना बिलावल ख़ान साहब हैं, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून PP 54 के सदर और उम्मीदवार हैं PP 54 के, और उनके साथ मेरे साथ को होस्ट मेरी आमना शहज़ादी साहिबा होंगी, जो ईद के इस अहम मौके पर राना बिलावल साहब से हम हल्की फुल्की ईद के हवाले से और उनकी सियासी ज़िंदगी के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आज इस ईद के स्पेशल प्रोग्राम में मेरे साथ राना बिलावल साहब मौजूद हैं। तो राना साहब बहुत शुक्रिया आपका अपना टाइम देने का कीमती। तो सबसे पहले हमारी जानिब से PKI न्यूज़ की जानिब से आपको ईद मुबारक। जी खैर, आपको भी खैर मुबारक। कैसा रहा आपका ईद का दिन, कितनी मसरूफियत रही? ईद पे जी मसरूफियत, ये चूँकि मीठी ईद है जी जी, सबसे पहले उठना, तैयार होना, ईद के लिए जाना, ईद की नमाज़ पढ़नी, उसके बाद अपनों को ईद मिलनी माशाल्लाह, उसके बाद महल्लेदारों को ईद मिलनी, उसके बाद फिर रिश्तेदार वगैरह रिश्तेदारों का आना जाना शुरू हो जाता है, उनसे मिलते हैं, उसके बाद डेरे पे बैठ जाते हैं। सियासत में आने के बाद ईद थोड़ी मुश्किल नहीं हो जाती बंदे की? जी बिल्कुल। सियासत में जो है ना, जब कोई सियासत में आता है ना, तो फिर वो खिदमत खलक में ज़्यादा टाइम बिताता है, उस पे उसकी ज़िंदगी पे हाँ, उसका अपना कोई किरदार, कोई रोल नहीं रह जाता। अपने इख्तियार काम में लोगों का इख्तियार, लोगों का इख्तियार जो है ना ज़िंदगी में ज़्यादा हो जाता है। सही। हम घर में हों, कोई भी आ जाए, एक भी आए कोई आदमी, तो उसको भी मिलना पड़ता है आगे। ये नहीं कहते कि आप जाएं बाद में आएँ, या ये टाइम डेरे पे बैठने का नहीं है, ऐसी बात किसी को भी नहीं बोलते। अच्छा, लोगों की तवक्कुआत भी आपसे बढ़ जाती है, और ना चाहते हुए भी ऐसे लोगों को आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है कि जिनके लिए आप करना ना चाहें, ऐसा होता है? जी बिल्कुल ऐसे ही है। लोगों के साथ मोहब्बत करनी चाहिए। आप किसी को के साथ मोहब्बत करेंगे तो लोग आपके साथ मोहब्बत करेंगे, किसी का अच्छा सोचेंगे तो लोग आपका अच्छा सोचेंगे, मैं ये समझता हूँ। सही। अगर कोई चल के आता है आपके पास कोई इस्तदाद, कोई काम लेके, तो उसके दिल में बहुत ख्याल होते हैं कि अगर मैं इनके पास जाऊंगा मेरा ये भी काम हो जाएगा, ये भी हो जाएगा। अगर आप उसका काम नहीं करते तो वो मायूस होकर वापस जाता है। तो मैं समझता हूँ कि जो भी आए उसका काम करना चाहिए, ये नहीं देखना चाहिए ये कहाँ से आया है या कौन है, ये नहीं देखना चाहिए। अच्छा बिलावल साहब, अब मुझे ये बताएं, आपने ईद एंजॉय की है माशाल्लाह से, तो आपने सेवियां खाई हैं जो कि खानी चाहिए? जी बिल्कुल, मैं सेवियां भी खाता हूँ, लेकिन फेनियाँ ज़्यादा खाते हैं। सही है। सही। तो आपको म्यूज़िक का शौक होगा, सिंगर कौन सा पसंद है आपको? नहीं, म्यूज़िक का शौक नहीं है मुझे। मैंने कभी भी जो है ना, कभी भी सॉन्ग नहीं सुने? कभी भी नहीं, सॉन्ग नहीं मैंने सुना। हाँ, नात वगैरह सुन लेते हैं। अच्छा, नात किसकी पसंद है आपको? वो माँ की शान। माँ की शान की नात ज़्यादा सुनते हैं। जी, सही है। अच्छा, तो आपको खाने में क्या क्या पसंद है? खाने में देखें, हम ज़्यादातर देहाती लोग या मटन पसंद करते हैं या देसी मुर्गा। सही तो है। सब्जी में जो है वो काफ़ी डिशेज हैं। मैं करेले बहुत शौक से खाता हूँ। करेले माशाल्लाह से। ईद पे कौन सी स्पेशल फरमाइश करके हमारी भाभी से कोई खाना बनाया हो? ईद पे फिर आम जो है ना, ज़्यादा मटन ही चलता है या देसी। सही है। हाँ, ज़्यादा मटन ही। तो खेल कौन सा पसंद है आपको? खेल मैं जो है ना, छोटे होते क्रिकेट खेलता था। सही। ज़्यादा। सही है। ठीक हो गया। क्रिकेट ही पसंद है। क्रिकेट। खुद भी कुकिंग का शौक है? कभी घर वाले को पका के कुछ खिलाया या नहीं? जी नहीं, ये शौक नहीं है? कभी भी खुद नहीं बनाई कोई चीज़? कभी भी नहीं, कोई चीज़ नहीं बनाई। यानी ये आदत आपने नहीं डाली? नहीं। सही, ठीक हो गया। अच्छा, बचपन में कोई ऐसी शरारत जिसकी वजह से आज भी आपको याद करें दोस्तों में बैठ के तो एंजॉय करते हो?
बचपन में ना जब ख्वाजा सरा गली से गुजरते थे ना, जी जी उन पर पानी फेंकते थे। ठीक है सही लेकिन मैं अब सोचता हूँ ये गलत करते थे। जी जी ऐसा वैसे ही नहीं है, करना चाहिए था। ठीक है, ये बचपन की है ना यादें हैं कुछ। अच्छा हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ दोस्त होते हैं जी जो क्लास वाले होते हैं ना बचपन के, वो हमेशा ऐसे दोस्त होते हैं जो बाद में बनने वाले दोस्तों की जगह नहीं ले सकता कोई भी, लेकिन जो बचपन के दोस्त हैं उनकी जगह कोई नहीं ले सकता। कोई ऐसा दोस्त है जो आज तक आपका चल रहा हो साथ? काफ़ी दोस्त हैं मेरे तो क्लासमेट भी तकरीबन काफ़ी अभी जो है ना सब अपने बिजनेस में मसरूफ़ है। मसरूफ़ हैं, लेकिन मैं जो है ना ज़्यादा मेरे दोस्त छोटी उम्र पे भी ना बुज़ुर्ग थे। ठीक है, मैं अपने बुज़ुर्गों में बैठता था और जो बुज़ुर्गों के दोस्त होते थे ना उनको ज़्यादा तरजीह देता था। ठीक है, बुज़ुर्गों के साथ बैठने से इल्म में, अक़ल में, दुनियादारी में ना बड़ी इजाफा होता है। माशाल्लाह। सही है। आपका सीखने घराना, को मिलता है। आपका जो घराना है बेसिकली मुस्लिम लीगी घराना है। आपके वालिद साहब, आपके ताया और दीगर फैमिली के अफराद अरसदराज से लोकल सियासत के अंदर आपके जो यूनिकॉन से इसमें बड़ा सरगर्म रहे। आपके वालिद लद्दाला विलायत के सदर भी रहे, आप भी रहे, और अब आप पीछे 52 की आपकी जिम्मेदारी भी है एज ए सदर की, तो इस बार उम्मीदवार भी हैं आप। तो ये मुस्लिम लीग से इतने मुश्किल हालात में भी आप मौजूद हैं, इसकी वजह क्या है? देखिए जी, हमारा लीडर जो है ना मियां नवाज शरीफ बहुत ही अच्छा मुहिब वतन है। मुझे सियासत का शौक़ मियां नवाज शरीफ को देख के शुरू हुआ है। ठीक हो गया। उन्होंने जो भी काम किए ना पाकिस्तान के लिए वो काबिल तहसीन है, जिनको देख के फ़ख्र महसूस होता है। अगर आप एटमी धमाकों की बात करें कि मुल्क को अपने पाँव पे खड़ा किया, दुश्मन को ललकारा एटमी क़ुव्वत बना के, ये भी मुस्लिम लीग नून के दौर में हुआ, मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में। और आप देख लें कि जितनी भी पाकिस्तान में डेवलपमेंट हुई वो सारी मुस्लिम लीग नून के दौर हुकूमत में हुई। जब जब भी आवाम को रिलीफ मिला, किसी सूरत में भी रिलीफ मिला, वो मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ के दौर में ही मिला। सही। अगर बिजली का देख लें आप, 2013 में से पहले बिजली के हालात बड़े ख़राब थे, बहरान था मुल्क में, बहरान था जो उसके शिद्दत अख्तियार कर गया था। 2013 में हुकूमत में आके मियां नवाज शरीफ साहब ने जो है ना काफ़ी हद तक कंट्रोल किया कि 2018 तक मुकम्मल जो है ना बिजली का शॉर्टफॉल ख़त्म हो गया था। मुल्क के अंदर दो प्रॉब्लम ज़्यादा आ गए थे। ये एक दहशतगर्दी का था, दहशतगर्दी को भी जड़ से उखाड़ा, तो बिजली का भी मसला हल किया। उसके बाद जब आपने देखा कि इमरान खान साहब आए 2018 में, और उसके बाद अब तक जो है ना मुल्क स्टेबल नहीं हो पा रहा। ये साल हो गया, शहबाज शरीफ साहब भी मुल्क के वज़ीर आज़म है। पंजाब में तो उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। क्या आप समझते ये साल के अंदर कारकर्दगी? फिर रमज़ान के अंदर एक आटा फ्री जो पैकेज था, इसको आप किस नज़र से देख रहे हैं? देखिए, आप आज तक पाकिस्तान की तारीख में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि पूरे पाकिस्तान की आवाम को, गरीब आवाम को फ्री आटा दे देना। बिल्कुल ऐसे ही है। आज तक नहीं हुआ, ये तारीख में पहली मर्तबा हुआ है, जो कि हमारे कायद, हमारे लीडर मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत में मियां शहबाज शरीफ साहब ने जो है ना ये करके दिखाया है। हाँ, मज़ीद ये जो महंगाई हो रही है, ये तो आप देखें ना कि हर किसी को पता है कि ये IMF के जाल में किसने फंसाया, कैसे फंसे, क्या किया खान साहब ने। मुल्क के आगे जो है ना सुरंगों के जाल बिछाए, बारूदी सुरंगें बिछाई, ये जो है ना बड़ा गलत किया। अल्लाह जो है ना हमारे मुल्क की खैर फरमाए, हम तो दुआई कर सकते हैं। अब हम देख रहे हैं कि जो सियासत का महवर है नौजवानों के ऊपर है। पाकिस्तान की बिश्तर आबादी का जो हिस्सा है वो नौजवानों पे है। वोटर की बड़ी तादाद नौजवानों पे मौजूद है। तो आप जैसे नौजवानों का मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म से टिकट लेना, इलेक्शन में आना, एक ऐसा इक़दाम है, तो सियासत में क्या सोच के आप आए?
دیکھیں جی جو چلو بزرگ بھی ہمارے رہے ہیں سیاست میں اور حلقے کے بھی پورے جہاں بھی، ہاں میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کا وقت گزر گیا، ان کو چاہیے کہ جو نوجوان ہیں ان کو ٹائم دیں، ان کو آگے لے کے آئیں، وہ پڑھے لکھے بھی ہیں، ساری بات سمجھتے ہیں، تاکہ آگے جو کمی کوتاہی کسی بزرگوں نے چھوڑی ہیں کو رہی ہیں، وہ اپنی چستی سے اپنی پھرتی سے نوجوان اسے حل کریں، کیونکہ نوجوانوں کا دور ہے، نوجوانوں کو آگے آنا نوجوانوں کا چاہیے۔ دور ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ محترمہ مریم نواز ہمارے لیڈر ہے، وہ بھی جو ہے نا انتھک محنت کرتی ہیں، وہ بھی ہر اس جگہ پہ پہنچتی ہیں، پارٹی کے ہر ورکر تک ان کی رسائی ہے، کوئی بھی کسی کو پریشانی کو مسئلہ درپیش ہو، ایسا ہائیلائٹ ہو تو اس پہ جو ہے نا وہ پہنچتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر ہم الیکشن لڑتے ہیں، ہماری پارٹی ہم پر اعتماد کرتے ہیں، ہم الیکشن لڑتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ جو پسماندگی ہے حلقے کی، اس کو ضرور ختم کریں گے، لوگوں کی دہلیز پر جا کے صحیح۔ لوگوں کے مسائل حل کریں گے۔ اچھا، سیاست میں لوگ دو مقصد ہوتے ہیں، یا یہاں پر پاکستان میں مال بنانے آتے ہیں، شہرت کے لیے آتے ہیں، آپ کے نزدیک بنیادی چیز کیا تھی؟ دیکھیں ہمارا گھرانہ شروع سے سیاست میں رہا ہے، میں تو یہ دیکھتا تھا اگر کوئی کام کے لیے آیا ہے اس کا کام نہیں کر سکے تو بہت جو ہے نا مایوسی ہوتی تھی۔ میں اس لیے آگے بڑھا ہوں کہ میں جن لوگوں کے کام نہیں کر سکا، یا ایسے کوئی لوگ پریشان ہیں جن کے کام میں سمجھتا ہوں کہ میں سیاست میں کوئی اقتدار میں آؤں گا تو پھر ان کے معاملات حل کر سکوں گا، جیسے کہ ایجوکیشن کے، جو ہے ہاسپٹل کے، ایسے چھوٹی چھوٹی جو ہے نا بنیادی چیزیں جن سے ہمارے غریب بہت ریلیٹڈ ہیں، جیسے کہ ہاسپٹل کے ہو گئے فری میڈیسن، وہ تو پورے ضلع کا مسئلہ ہے جی، یونین کونسل کی سطح پر، اچھا بلاک گلی محلوں میں۔ صاحب، آپ لدھے والے میں رہتے ہیں، آپ اپنے علاقے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنے محلے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ میں بالکل یہی بتا رہا ہوں کہ اگر اللہ پاک نے مجھے موقع دیا تو عوام کی خدمت کروں گا، محلے دار جو بھی پورا حلقہ پڑا ہے، جی بالکل، جو بھی کسی کا مسئلہ کو درپیش آیا انشاءاللہ ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ نہیں، آپ کا جو حلقہ ہے حافظ آباد روڈ کی ریڑھ کی ہڈی کے اوپر ہے، جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے حافظ آباد روڈ عالم چوک سے آگے تک، یہ روڈ عرصہ دراز سے ہم نے دیکھا کہ ایک پورا ایک سمندر بنا ہوا تھا، پانی کا نکاسی کے حوالے سے مسائل کا گڑھ تھا، اس میں بھی آپ نے بڑا اہم رول ادا کیا، آپ نے بھی احتجاج کرنے والوں میں ہم نے دیکھا شامل تھے، اور اس کو بنانے والوں میں آپ کا بھی کردار موجود ہے، آپ نوجوان تھے، آپ نے قیادت کی۔ آپ سمجھ گئے ہیں کہ یہ جو مسائل تھے ان کو بہت پہلے حل ہونا چاہیے تھا، اور اس کی جو یہ خامی ہے اس کو دور کرنی چاہیے؟ جی بالکل، اس کو حل کرنا چاہیے تھا، وقت سے پہلے ہی کرنا چاہیے تھا، کہ نہ کہ عوام پریشان ہو تب کریں۔ آپ دیکھیں کہ 2008-9 میں یہ روڈ بنا تھا، میاں شباشری صاحب آئے تھے لدھے والا وڑیچ میں، ادھر وہ اعلان کر کے گئے تھے، اس کے بعد یہ روڈ سنگل بنا۔ جی بنا 2018 میں اس کی مرمت کے لیے بھی انہوں نے فنڈ دیا، جو کہ کسی وجہ سے رک گیا، اور 2018 کے بعد آپ دیکھ لیں پی ٹی اے کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے بالکل ہی نہیں اس کی طرف دیکھا، تو عوام کافی ذلیل ہوئی، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ہم نے کافی احتجاج بھی کیے، ہر اس دروازہ کھڑکایا جا کے، ہر دہلیز کھڑکائی، کہ جہاں سے ہمیں امید تھی کہ کوئی نہ کوئی حل اس کا نکلے گا، لیکن اللہ نے چاہا تو پھر مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آ گئی۔ آپ کے سامنے دیکھ لیں کتنی جلدی سے تیزی سے کام ہو رہا ہے، کوئی بھی مسئلہ درپیش نہیں ہے لوگوں کو۔ ہم ادھر سے حفص آباد جاتے تھے 2 گھنٹے میں، اب جاتے ہیں 20-25 منٹ میں، فرق تو پڑتا ہے۔ ایز اے مسلم لیگی کارکن آپ سمجھتے ہیں اور پاکستانی، کس وقت ملک میں جو محاذ آئی ہے عدلیہ کی، حکومت کی، یا الیکشن کمیشن کی، یہ آپ کا جو صوبائی الیکشن ہے، آپ پی 54 کے امیدوار بھی ہیں مسلم لیگ نون سے، کیا الیکشن قومی جو ہے وہ تمام اسمبلیوں کا قومی اور صوبائی اکٹھا ہونا چاہیے، آپ سمجھتے ہیں؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن ایک ساتھ ہونا چاہیے۔ اگر اب اس وقت پنجاب کا یا کے پی کا ہو جاتا ہے
جو بھی پارٹی جیتے گی دوسری نے اعتراض کرنا ہے, کسی نے الیکشن نہیں ماننے. دیکھیں اپنا پارلیمنٹ جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ سپریم ادارہ ہے جہاں پہ 22 کروڑ عوام کے نمائندے بیٹھتے ہیں. ادھر جو بھی قانون سازی ہو, جو بھی بل پاس ہوں, وہ سب کو جو ہے نا تسلیم کرنا چاہیے. اس پہ کسی کو بھی جو ہے نا پریشانی نہیں ہونی چاہیے, اس کو ماننا چاہیے. کیونکہ نہ تو کوئی جج ادھر بیٹھ کے فیصلے کرتا ہے, ادھر بیٹھتی ہے 22 کروڑ عوام. اگر عوام نے اپنے فیصلے خود نہیں کرنے تو فرد واحد کے کیے فیصلے کیسے کو تسلیم؟ یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے عوام کے نمائندوں کا ایوان ہے, اور وہیں پہ جو قانون سازی ہوتی ہے وہی افضل ہے, جی, اور اس کو ہی تسلیم کرنا چاہیے. اس کو بالکل تسلیم کرنا چاہیے. پارلیمنٹ میں سمجھتا ہوں سپریم ادارہ ہے, جو آئین وہاں بنے اس کو تسلیم کرنا چاہیے. چاہے کوئی بیوروکریٹس ہے, چاہے کوئی جج ہے, چاہے کوئی آرمی چیف ہے, چاہے میں ہوں, چاہے آپ ہیں, جو ادھر سے قانون سازی ہو وہ ہم سب کو تسلیم کرنی چاہیے. صحیح. آج جو میرے مہمان ہیں محترم رانا بلاول صاحب ہیں, جو امیدوار ہیں پی پی 54 کے, اور صدر ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے پی پی 54 کے. آج وہ عید کے اس اہم موقع پر میرے ساتھ موجود ہیں, لیکن ان سے بات چیت کا سلسلہ یوں جاری رہے گا. یہاں ہوگا ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک, ایک بار پھر خوش آمدید. آج میرے ساتھ جو مہمان ہیں محترم رانا بلاول صاحب ہیں, تو جو امیدوار ہیں پی پی 54 کے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے امیدوار ہیں, اور پی پی 54 کے صدر بھی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے. سر, بات چیت ہو رہی تھی آئین اور قانون کی پاسداری کی, تو کیا سیاسی ورکروں کے خلاف ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے خلاف ہر دور میں کسی کی گورنمنٹ بھی ہو تو ان کے خلاف کارروائی ضرور ہوتی ہے, ان کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے. یہ کارکنان جو آپ ریڑھ کی ہڈی ہیں, ان لوگوں کے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ کیا احترام نہیں ہونا چاہیے اس چیز کا کسی بھی پارٹی کے اندر؟ جی جی بالکل احترام تو ہونا چاہیے. آپ دیکھیں کہ پہلے جب مریم نواز نے گجرانوالہ آنا تھا, پی ڈی ایم کا جلسہ تھا, اس دوران بھی جو ہے نا پولیس کی ریڈ وغیرہ ہوئی. میرے والد صاحب کو بھی گرفتار کیا گیا, مجھے بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی. ایف آئی آر بھی درج ہوئی لدے والا وڑائی تھانے میں اور قلعہ دار سنگھ تھانے میں بھی. تو اس سے پہلے بھی یہ سلسلہ چلتا رہا ہے, لیکن زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ 2018 کے بعد جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے زیادہ جو ہے نا انتقامی سیاست کی. انتقامی سیاست نہیں ہونی چاہیے. انتقامی سیاست نہیں ہونی چاہیے, سیاست کرنی چاہیے. اپنا جو ہے نا تسلیم کروانا چاہیے, کسی کا کچھ کر کے عوام کے کام کریں, ایسا کریں کہ عوام آپ کو تسلیم کرے, آپ کو انتقام نہ لینے پڑیں کس سے. صحیح. کیا جیسے پاکستان تحریک انصاف یوتھ کے اوپر بڑا فوکس ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی اب یوتھ کے حوالے سے کام کرنا چاہیے, اور آپ جیسے نوجوانوں کو ذمہ داری ہونی چاہیے اور ٹیم بننی چاہیے کہ جو یوتھ کو پوری طرح سوشل میڈیا کے اوپر ہر طرح ایک پوری کمپین ہونی چاہیے؟ یہ کمی نہیں آپ محسوس کرتے؟ نہیں جی نہیں, بالکل نہیں کمی. جب سے محترمہ مریم نواز صاحبہ نے لیڈ کیا ہے مسلم لیگ نون کو, خاص کر کے ورکروں کو, ٹھیک ہے, یوتھ کو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب کوئی ایسی جو ہے نا دقت یا کوئی پریشانی کمی نہیں ہے. کمی نہیں ہے. ورکر کی جو ہے نا عزت ہے مسلم لیگ نون میں, ورکر کی رسائی ہے لیڈرشپ تک. کوئی بھی پریشانی ہو تو لیڈرشپ تک جا کے بیٹھ سکتا ہے. آپ کی لیڈر آپ کے شہر سے بھی الیکشن لڑ رہی ہے, اس کے بارے سے کیا کہیں گے؟ جی یہ بڑی فخر کی بات ہے گجرانوالہ کے لیے. ہم انشاءاللہ اگر ادھر الیکشن ہوتا ہے پنجاب کا پہلے پی پی 63 سے, ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے, پوری جدوجہد کر کے الیکشن لڑیں گے, اور مریم نواز صاحبہ پوری لیڈ سے ادھر سے جیتیں گے انشاءاللہ. صحیح. آپ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ حالات ہیں گجرانوالہ کی 14 سیٹوں میں ایک بار پھر مسلم لیگ نون واضح اکثریت سے پھر جیت جائے گی؟ جی انشاءاللہ. آپ دیکھیں 2013 میں بھی مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا تھا,
गुजरांवाला से। 2018 में भी गुजरांवाला से क्लीन स्वीप की है। इंशाल्लाह अब आगे भी इंशाल्लाह क्लीन स्वीप करेंगे। क्योंकि आप नहीं समझते कि इमरान खान की जो मकबूलियत है और गुजरांवाला में भी उसका असर अंदाज होगा? नहीं, कोई मकबूलियत क्या है खान साहब की, कुछ भी नहीं है मुस्लिम लीग नून के आगे मकबूलियत। आप देखें जैसे आरटीएस सिस्टम बिठा कर इमरान खान साहब को गवर्नमेंट दी गई है, किसी से भी ढकी छुपी तो नहीं है ना बात है। तो अगर मकबूलियत होती तो इलेक्शन लड़ के जीतते, आरटीएस बिठा कर ना जीतते। जो उनका बयानिया उसको आप क्या किस नज़र से देखते हैं? बयानिया देखें, अगर हम ये सोचें कि इस वक्त जो पाकिस्तान में हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, जो पाकिस्तान में बहरान है किसकी वजह से है? खान साहब की वजह से। मैं समझता हूँ जो सियासी सूझबूझ या अकल शऊर रखने वाला है ना, वो मुस्लिम लीग नून के साथ है, तो इंशाल्लाह रहेगा भी। हाँ, ये भी ट्रेंड चेंज हो जाएगा, थोड़े दिनों की बात है, इंशाल्लाह अच्छा वक्त आएगा पाकिस्तान पे। सही, ठीक हो गया। अब थोड़ी सी सियासत से हट के फारग वक्त में कोई किताब पढ़ने का कोई शौक़ है, मुतालिया करने का? मैं ज़्यादातर जो है ना सियासत पे ज़्यादा अपना वक्त बिताता हूँ। कोई भी ऐसी कोई भी जड़ा कोई सियासी हो गुजरा है उसको पढ़ता हूँ, उसको देखता हूँ। कायदे आज़म की किताब पढ़ी है, अल्लामा इकबाल साहब की पढ़ी है, यानी जो साबका दौर में जिन्होंने पाकिस्तान के लिए इस कौम के लिए कुछ किया, तारीखें पढ़ी हैं, तारीख पढ़ते हैं, तारीखी किताबों पढ़ने का शौक़ है? तारीखी किताबें ज़्यादा तो नहीं, लेकिन जब भी मौका मिले, जब भी मौका मिले। अच्छा बिलावल साहब, आपको पाकिस्तान में अपना ये शहर कौन सा पसंद है? देखिए, शहर तफरी तो करते होंगे ना? गुजरांवाला रहते हैं तो गुजरांवाला ही पसंद होगा मुझे। नहीं, गुजरांवाला से इलावा कौन सा आपको शहर पसंद है? सैर तफरी के वाले से पूछ सैर तफरी अगर देखा जाए तो शमाली इलाका जाते हैं, जैसे कि मलका कोसार है, मरी है, माशाल्लाह। उससे आगे जो है वो नरान का गान है। सही। यानी ये इलाके पसंद है सैर तफरी के लिए? मैं नरान का गान भी गया हूँ, काफ़ी अच्छा इलाका है। तो बैरून मुल्क कभी गए हैं? तो वो बैरून मुल्क नहीं गया मैं। नहीं गए अभी तक। सही, मौका मिला तो किस जगह जाना पसंद करेंगे सबसे पहले? सबसे पहले मैं जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा या हज करूँगा। ठीक है, वो प्लान में शामिल है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक हो गया। अच्छा, आपने खाने में भी बता दिया, ये भी बताया, सियासत में आने से पहले भी कोई फॉलो करते थे किसी को पाकिस्तान में, सियासत के अलावा कोई पसंदीदा शख्सियत? सियासत, अगर सियासत में देखें तो मियां नवाज शरीफ साहब जो है ना, जी जी, उनके अलावा कोई अगर कोई ऑप्शन हो तो? उनके अलावा कायदे आज़म साहब थे, अपना अल्लामा इकबाल साहब, जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब। यानी सियासी कायद के तौर पे आप उनको भी पसंद करते हैं? सही। पिछले दिनों में गोल्डन जुबली मनाई गई 73 के आइन के ऊपर। आप क्या समझते हैं कि 73 का आइन, इसके हवाले से आप क्या बात करना चाहेंगे? 73 के आइन की गोल्डन जुबली के ऊपर जो आइन की अहमियत क्या है? देखिए, आइन मुल्क जो है ना वो आइन के साथ चलता है। जी जी। हमारा जो 73 का आइन है वो काफ़ी बेहतर है, लेकिन जो कमी पेशी हैं वो हमारे साथ दूर होती रहती है, वाले कर रहे हैं, दूर होनी भी चाहिए। जैसे कि मुतफिका आइन था 73 का, 10 अप्रैल 1973 को मुतफिका था। हाँ, अगर मैं समझता हूँ कोई कमी पेशी रह गई है तो वो दूर पूरी की जा सकती है, की जा सकती है। सही। कोई ऐसी बात वालिद से कि जब नौजवानी में किसी वजह से कोई खूब पिटाई हुई हो, कोई वो बात याद आई हो? मार घर में ज़्यादा मार किससे खाते थे बचपन में, वालदा से या वालिद से? नहीं, वालिद साहब ने तो मुझे कभी भी जो है ना, नहीं, वालिद साहब ने मुझसे प्यार ही किया है, माशाल्लाह। वालदा ने भी प्यार किया है, लेकिन बड़ा भाई जो है ना वो डांटता था। उनसे मार पड़ी है इनको? उनसे मार जो है ना पड़ती रहती। तो आपको स्कूल से मार पड़ती थी? स्कूल से भी पड़ती थी। हाँ, स्कूल से ही पढ़ती थी, और क्या? तो किस वजह से पढ़ती थी? देर जाने से, शरारत से, या लेसन ना याद करने से? बस बाज़ दफ़ा जो है ना तफरी के बाद जो है ना स्कूल ना जाना, नहीं जाते थे। जैसे सही, ठीक हो गया। सही सही। यानी और सबसे ज़्यादा कितने भाई बहन आप हैं टोटल? हम जी 6 बहन। और सबसे ज़्यादा दोस्ती किससे है? दोस्ती मैं समझता हूँ सबसे ही, हम सब भाई इकट्ठी बैठते हैं घर में भी। अच्छा।
ایک کمرے میں یا کسی جگہ پہ بھی ایک بیٹھا ہو سب ادھر اکٹھے ہو جاتے ہیں. صحیح. یہ نہیں کہ سارے اپنے کمرے میں جو ہے نا بیٹھے. نہیں, اگر وہ اپنے کمرے میں جانا ہے جب بھی سونے کے لیے ہی جانا ہے, اس کے بعد یا ٹی وی لانچ میں یا جدھر والد صاحب زیادہ بیٹھے ادھر بیٹھتے ہیں. یعنی آپس میں دوستی سب ایک جیسی ہے. الحمدللہ. صحیح. آپ سے زیادہ سب سے زیادہ لاڈ کون سا بھائی کرتا تھا, یا والدہ یا والدہ سے آپ سمجھتے ہو؟ والدین تو محبت کرتے ہیں جی, ان کی محبت میں تو کوئی کمی نہیں دیکھی میں نے. جی جی. اس کے بعد اب جو ہے بڑا بھائی ہے وہ کافی محبت کرتا ہے مجھ سے. چھوٹے بھی میرا احترام کرتے ہیں سارے ہی. گھر میں وہ سمجھتے ہیں کہ والد صاحب کے بعد مجھے ہی بڑا سمجھتے ہیں, لیکن میں 4 جگہ چھوٹا ہوں. صحیح. اچھا, عید پہ آپ کبھی عید دیتے تو ہوں گے, اور لیتے بھی ہیں کسی سے یا نہیں؟ جی عید میں لیتا ہوں جی, اپنے بڑے بھائی سے لیتا ہوں عید. ہاں. تو آگے دیتا بھی ہوں بچوں کو, چھوٹے بہن بھائیوں کو, بابیوں کو. صحیح. تو اس عید پہ سسرال ڈے بھی تھا. آپ سسرال تو سیاست کی وجہ سے اس لگتا نہیں گئے ہوں گے. نہیں, میرے سسرال ساتھ ہی ہیں, سائڈ پہ گھر میں ہی ہیں. اچھا, فیملی میں ہی آپ کی شادی ہوئی؟ پسند سے کی تھی یا ارینج میرج؟ نہیں, ارینج میرج ہی ہے. اچھا, صحیح, ٹھیک ہے. یعنی دور سسرال نہیں ہے. ایک ٹائم کا کھانا ادھر تھا, ہاں, ایک ٹائم کا اپنے گھر پہ, بس ایسے ہی جو ہے نا. ٹھیک ہو گیا. آخر پہ یہ جو پی پی 54 ہے, اپنے حلقے کی عوام کے لیے کوئی خاص پیغام کہ جو آپ دینا چاہیں کہ آنے والا جو الیکشن ہے, بے شک وہ 14 مئی کو ہو یا اس سے آگے ہو, ابھی تک تو وہ کنفرم نہیں ہے, تو اس کے حوالے سے آپ کو پیغام دینا چاہیں؟ میں اپنی حلقہ کی عوام کو یہی پیغام دوں گا کہ محبت اور احترام کے ساتھ جو بھی کرنا ہے, سیاست کرنی ہے یا کوئی بھی کام کرنا ہے, پیار محبت کے ساتھ کریں. اور جن کو آپ نے آزما لیا ہے کم از کم حلقہ میں, ان کو نہ آزمائیں. نوجوان جو بھی نسل ہے ان کو ایک مرتبہ آزمائیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو میرے اندر جذبات ہیں وہ کافی حد تک ایسے ہیں کہ میں اقتدار میں آ کر, اگر عوام مجھ پر اعتماد کرتی ہے, اقتدار میں آ کر میں وہ سب کام کروں گا جو اب تک میرے حلقے میں نہیں ہوئے. نہیں, یہ جو الیکشن ہوتا ہے قومی, اس کے اندر پارٹی کا اور بندے کی ذاتی کردار کتنا اہمیت رکھتا ہے؟ دیکھیں جی, شخصیت کا بھی بڑا اہم رول ہوتا ہے. شخصیت کے متعلق اگر بات کریں تو میں نے تو ابھی تک کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا جس سے میری شخصیت خراب ہو, کوئی دبا لگے. میں تو سب سے پیار محبت سے یعنی برادری کا ووٹ بھی ہوگا, شخصیت کا بھی ہوگا, اور برادری کا ووٹ بھی بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے, بڑا کردار ادا کرتا ہے. اور پارٹی کا تو ووٹ ہوتا ہی ہے. پارٹی کا ووٹ جو ہے نا وہ اہم رول ادا کرتا ہے. اہم رول ہوتا ہے پارٹی کا. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ہی پاکستان کے مسائل کا حل کرنے میں اہم کردار ادا کرے, اور لوگ قوم کو ایک بار پھر مسلم لیگ نون پہ اعتماد کا اظہار کرنا چاہیے؟ میں بالکل جی یہی کہوں گا کہ آپ نے خان صاحب پر اعتماد کر کے, یا جیسے بھی خان صاحب کو لے کر آئے, اس کا نتیجہ دیکھ لیں. اب تک ہم بھگت رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو میں کم از کم یہ کہوں گا کہ اب جو ہے نا کسی اور کو زمانے سے بہتر ہے کہ مسلم لیگ نون کو ایک بار پھر موقع دیں. انشاءاللہ پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ پہلے بھی مسلم لیگ نون نے حل کیے ہیں, اور آئندہ بھی مسلم لیگ نون ہی حل کرے گی. بہت شکریہ سر, اور آپ کا اپنا خوبصورت ٹائم, اسپیشل ٹائم ہمیں دینے کا عید کے اس اہم موقع پر. ناظرین, آج جو میرے ساتھ موجود تھے محترم رانا بلاول صاحب اور محترمہ میڈم آمنہ شہزادی صاحبہ میرے ساتھ تھی اس خصوصی پروگرام میں. تو رانا صاحب کی گفتگو کا جو آخری نقشہ اگر کھینچوں تو ان کا ایک ہی تھا کہ خدمت خلق بنیادی ان کا رول ہے, اور خدمت خلق کے لیے انہوں نے سیاست میں آئے اور لوگوں کی خدمت کر کے ان کو ذہنی قلبی سکون ملتا ہے. اور آنے والا وقت اگر لوگوں نے اور پارٹی نے ان پہ اعتماد کا اظہار کیا, ان کو ٹکٹ سے نوازا, تو وہ حلقے کی تقدیر بدلنے میں اپنا اہم رول ادا کریں گے. مجھے دیجیے اجازت, اگلے پروگرام تک کے لیے ایک نئے مہمان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.